बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उन्होंने आते ही कहा, इकरा यानी पढ़िए। आपने फरमाया, मैं नहीं पढ़ सकता यानी मैं पढ़ा लिखा नहीं। इस पर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आपको सीने से लगाकर भींचा। आप फरमाते हैं, उन्होंने मुझे इस ज़ोर से भींचा कि मुझे मौत का गुमान हुआ। इसके बाद उन्होंने मुझे छोड़ दिया। फिर कहा, पढ़िए यानी जो मैं कहूँ वो पढ़िए। इस पर आपने फरमाया, मैं क्या पढ़ूँ? तब जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने सूरह अल-अलक की ये आयत पढ़ी। ए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर कुरान नाजिल हुआ करेगा। आप रब का नाम लेकर पढ़ा कीजिए, यानी जब पढ़ें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहकर पढ़ा कीजिए। जिसने मखलूक़ात को पैदा किया, जिसने इंसान को खून के लोथड़े से पैदा किया, आप कुरान पढ़ा कीजिए। और आपका रब बड़ा करीम है, जो चाहता है अता करता है। और ऐसा है जिसने लिखे पढ़ों को कलम से तालीम दी और आम तौर पर इंसानों को दूसरे ज़रियों से इन चीज़ों की तालीम दी जिनको वो नहीं जानता था। आप फरमाते हैं, मैंने इन आयतों को इसी तरह पढ़ दिया, जिसके बाद वो फरिश्ता मेरे पास से चला गया। ऐसा लगता था गोया मेरे दिल में एक तहरीर लिख दी गई हो, यानी ये कलमात मुझे ज़बानी याद हो गए। इसके बाद आप घर तशरीफ़ लाए। बाज़ रवायात में आता है कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम जब गार में आए तो पहले उन्होंने ये अल्फाज कहे थे, ए मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं और मैं जिब्राइल हूँ। आपकी घर तशरीफ़ आवरी से पहले सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने हस्बे मामूल आपके लिए खाना तैयार करके एक शख्स के हाथ आपके पास भिजवा दिया था, मगर इस शख्स को आप गार में नज़र ना आए। इस शख्स ने वापस आकर ये बात सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा को बताई। उन्होंने आपकी तलाश में आपके अजीज़ों अकारब के घर आदमी भेजे, मगर आप वहाँ भी ना मिले। इसलिए सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा परेशान हो गईं। वो अभी इसी परेशानी में थीं कि आप तशरीफ़ ले आए। आपने जो कुछ देखा और सुना था, इसकी तफसील सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से बयान फरमाई। हज़रत जिब्राइल का ये जुमला भी बताया कि ए मोहम्मद, आप अल्लाह के रसूल हैं। ये सुनकर सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, आपको खुशखबरी हो, आप यकीन कीजिए, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, आप इस उम्मत के नबी होंगे। फिर सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा आपको अपने चचाज़ाद भाई वर्का बिन नौफल के पास ले गईं। गार वाला सारा वाक़या इन्हें सुनाया। वर्का बिन नौफल पुरानी किताबों के आलम थे। सारी बात सुनकर वो पुकार उठे, कद्दूस कद्दूस, कसम है उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। खतीजा, अगर तुम सच कह रही हो तो इसमें शक नहीं, इनके पास वही नामों से अकबर यानी जिब्राइल आए थे, जो मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया करते थे। मोहम्मद इस उम्मत के नबी हैं, ये इस बात पर यकीन कर लें। कद्दूस का मतलब है वो ज़ात जो हर ऐब से पाक हो। ये लफ्ज़ तअज्जुब के वक़्त बोला जाता है, जैसे हम कह देते हैं अल्लाह अल्लाह। वर्का बिन नौफल को जिब्राइल का नाम सुनकर हैरत इसलिए हुई थी कि अरब के दूसरे शहरों में लोगों ने ये नाम सुना भी नहीं था। ये भी कहा जाता है कि वर्का बिन नौफल ने आपके सर को बोसा दिया था और फिर कहा था, काश मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहता जब आप लोगों को अल्लाह ताला की तरफ दावत देंगे। मैं आपकी मदद करता, इस अजीम काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता। काश मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहूं जब आपकी कौम आपको झुठलाएगी, आपको तकालीफ पहुंचाएगी, आपके साथ जंगें लड़ी जाएंगी और आपको यहाँ से निकाल दिया जाएगा। अगर मैं इस वक्त तक ज़िंदा रहा तो आपके साथ दूंगा, अल्लाह के दीन की हमायत करूंगा। आप ये सुनकर हैरान हुए और फरमाया, मेरी कौम मुझे वतन से निकाल देगी? जवाब में वर्का ने कहा, हाँ, इसलिए कि जो चीज़ आप लेकर आए हैं, इसे लेकर जो भी आया इस पर जुल्म ढाए गए। अगर मैंने वो ज़माना पाया तो मैं ज़रूर आपकी पूरी मदद करूंगा। वर्का ने हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह अन्हा से ये भी कहा, तुम्हारे खावंद बेशक सच्चे हैं। दर हकीकत ये बातें नबूवत की इब्तदा हैं। ये इस उम्मत के नबी हैं, लेकिन इसके कुछ ही मुद्दत बाद वर्का बिन नौफल का इंतकाल हो गया। इन्हें हजून के मकाम पर दफन किया गया। चूँकि उन्होंने आपकी तस्दीक की थी, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में फरमाया है, मैंने वर्का को जन्नत में देखा है, इनके जिस्म पर सुर्ख लिबास था।
ورقہ سے ملاقات کے بعد آپ گھر تشریف لے آئے۔ اس کے بعد ایک مدت تک جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے نہیں آئے۔ درمیان میں جو وقفہ ڈالا گیا، اس میں اللہ تعالیٰ کی یہ حکمت تھی کہ آپ کے مبارک دل پر جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر جو خوف پیدا ہو گیا تھا، اس کا اثر زائل ہو جائے اور ان کے نہ آنے کی وجہ سے آپ کے دل میں وحی کا شوق پیدا ہو جائے۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ جبرائیل علیہ السلام کی آمد کے بعد سلسلہ رک جانے کے بعد آپ کو صدمہ ہوا۔ کئی بار آپ پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ گئے تاکہ خود کو وہاں سے گرا کر ختم کر دے، لیکن جب بھی آپ ایسا کرنے کی کوشش کرتے، جبرائیل علیہ السلام آپ کو پکارتے، اے محمد، آپ حقیقت میں اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں۔ یہ کلمات سن کر آپ سکون محسوس کرتے، لیکن جب پھر وہی کا وقفہ کچھ اور گزر جاتا تو آپ بے قرار ہو جاتے، رنج محسوس کرتے اور اسی طرح پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاتے۔ چنانچہ پھر جبرائیل علیہ السلام آ جاتے اور آپ کو تسلی دیتے۔ آخر دوبارہ وہی ہوئی۔ سورہ مدثر کی پہلی 3 آیات اتریں، اے کپڑے میں لپیٹنے والوں اٹھو، یعنی اپنی جگہ سے اٹھو اور تیار ہو جاؤ، پھر کافروں کو ڈراؤ اور پھر اپنے رب کی بڑائیاں بیان کرو اور اپنے کپڑے پاک رکھو۔ اس طرح آپ کو نبوت کے ساتھ تبلیغ کا حکم دیا گیا۔ ابن اسحاق لکھتے ہیں، سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا پہلی خاتون ہیں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائیں اور اللہ کی طرف سے جو کچھ حضرت نے لے کر آئے اس کی تصدیق کی۔ مشرکین کی طرف سے آپ کو جب بھی کوئی تکلیف پہنچی، صدمہ پہنچا، سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا نے آپ کو دلاسا دیا۔ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بعد دوسرے آدمی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ ہیں، جو کہ آپ کے پرانے دوست تھے۔ انہوں نے آپ کی زبان سے نبوت ملنے کا ذکر سنتے ہی فوراً آپ کی تصدیق کی اور ایمان لے آئے۔ بچوں میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ ہیں، جو آپ پر پہلے ایمان لائے، اور ان کے ایمان لانے کا واقعہ کچھ اس طرح ہے۔ ایک دن آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے۔ اس وقت سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہا بھی آپ کے ساتھ تھیں اور آپ ان کے ساتھ چھپ کر نماز پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے یہ نئی بات دیکھ کر پوچھا، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ دین ہے جس کو اللہ تعالیٰ اپنے لیے پسند فرمایا ہے، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے اپنے پیغمبر بھیجے ہیں۔ تمہیں بھی اس اللہ کی طرف بلاتا ہوں، لات اور عزا کی عبادت سے روکتا ہوں۔ حضرت علی نے یہ سن کر عرض کیا، یہ ایک نئی بات ہے، اس کے بارے میں نے آج سے پہلے کبھی نہیں سنا، اس لیے میں اپنے بارے میں ابھی کچھ نہیں کہہ سکتا، میں اپنے والد سے مشورہ کر لوں۔ ان کا جواب سن کر آپ نے ارشاد فرمایا، علی، اگر تم مسلمان نہیں ہوتے تو بھی اس بات کو چھپائے رکھنا۔ انہوں نے وعدہ کیا اور اس کا ذکر کسی سے نہ کیا۔ رات بھر سوچتے رہے، آخر اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت عطا فرمائی۔ سویرے آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہو گئے۔ علماء نے لکھا ہے اس وقت حضرت علی کی عمر 8 سال کے قریب تھی۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے کبھی بتوں کی عبادت نہیں کی تھی۔ وہ بچپن ہی سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے۔ سیرت النبی ابھی جاری ہے، نیکسٹ پارٹ کر لے کر حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور دین محمد پر چلنے کی کوشش کریں اور 5 وقت کی نماز قائم کریں، اور میرے لیے بھی دعا کریں تاکہ میں بھی 5 وقت کی نماز ٹائم سے ادا کر سکوں۔